बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग अपने घर में खैरियत से होंगे। कुकिंग विद हबीबा में आप सबको वेलकम। आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ उसको शेयर करने से पहले आपसे कहूँगी कि आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें कुकिंग विद हबीबा के नाम से, और जो मेरे नए देखने वाले हैं वो बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि उन्हें हर नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे, और दुआओं में मुझे याद रखें। आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ ये है ऊँट का गोश्त, कैमल का गोश्त है ये। उससे मैं बनाऊँगी कोरमा। तो उसके लिए मैंने लिया है ये तकरीबन आधा किलो से थोड़ा सा ज़्यादा है कैमल का गोश्त, ऊँट का गोश्त। ये थोड़ा सा रेड होता है, रेड मीट होता है, इसीलिए ये जब बनता है तो थोड़ा सा इसका कलर भी डार्क हो जाता है। और ये है तकरीबन 2 खाने के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और ये है टमाटर का पेस्ट। ये कच्चे टमाटरों का पेस्ट नहीं है, ये मैंने टमाटरों को स्टीम देकर उनका छिलका जो है, छिलके समेत मैंने उसको ब्लेंडर में ब्लेंड कर लिया था। ये वो पेस्ट है। इसमें से ये 2 खाने के चम्मच जाएगा, सारा नहीं, 2 खाने का चम्मच जाएगा, मैंने बना के रखा हुआ है। और ये दही भी सारा नहीं जाएगा, इसमें से हम 2 से 3 खाने के चम्मच दही आप देख के डालिएगा, क्योंकि थोड़ा सा ये नमकीन होता है तो फिर टेस्ट ख़राब ना हो जाए, तो आप देख कर डालिएगा अपनी चॉइस के हिसाब से। और मसाले इसमें जाएंगे तकरीबन 1 चाय का चम्मच हल्दी, 1 चाय का चम्मच पिसा हुआ धनिया, और थोड़ा सा भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा, और जायफल जवतरी पाउडर हम चुटकी चुटकी भर इसमें लास्ट में डालेंगे। और आपकी मर्ज़ी, आप रेड चिली जो है वो कुटी हुई डालें, तो मैं इसमें कुटी हुई डालूँगी 1 चाय का चम्मच। तो चलें फिर स्टार्ट करते हैं ऊँट के गोश्त का कोरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करते हैं। ऑयल मैंने रख दिया। अब मैं इसमें तकरीबन आधा कप लिया है मैंने ऑयल, जो बड़े वाला कप होता है। इसमें मैं डाल दूँगी ये 2 बड़ी इलायची, और ये 2 स्टिक दालचीनी के, और 3-4 लौंग, ये चलेगी। और बादियान का फूल 1, खुशबू के लिए डालेंगे हम इसको थोड़ा सा हम कड़कड़ा लेंगे ऑयल में। थोड़ा सा ये कड़कड़ा लेंगे, इसको खुशबू आने लगेगी, तब हम इसमें डाल देंगे गोश्त। गोश्त डाल दिया, थोड़ा सा इसको इसमें फ्राई करेंगे ताकि इसकी खुशबू जो है, जो हमने साबुत गरम मसाला डाला है उसकी खुशबू आने लगे। गोश्त को मैंने फ्राई कर लिया। अब इसमें मैं डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें भी इसको फ्राई कर लूँगी ताकि इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगे। थोड़ा सा फ्राई कर लूँ, फिर मैं इसमें मसाले डाल दूँगी। थोड़ा सा मैंने इसको फ्राई किया, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। अभी इसमें पानी है, अब मैं इसमें मसाले डाल देती हूँ ताकि मसाले भी पानी में पक जाएं। इसमें मैं डाल दूँगी 1 चाय का चम्मच लेवल पिसा हुआ धनिया, 1 चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्चें, और 1 चाय का चम्मच हल्दी।
قورمہ مسالہ بھی آپ ڈال سکتے ہیں، آپشنل ہے، خوشبو کے لیے میں ڈالوں گی کیونکہ مجھے خوشبو چاہیے۔ ہوم میڈ بھی ہے میرے پاس، لیکن میں آج برانڈ کا قورمہ مسالہ ڈالوں گی۔ آپشنل ہے، آپ کی مرضی، آپ ڈالیں، آپ کی مرضی نہ ڈالیں۔ اور نمک جائے گا اس میں حسب ذائقہ، نمک اس میں کم ڈلتا ہے کیونکہ یہ نمکین گوشت ہوتا ہے، اس میں اپنا تھوڑا سا سالٹی ہوتا ہے، اس لیے تھوڑا دیکھ کر 1 چائے کا چمچ ڈالوں گی، پھر میں بعد میں اور اگر کم ہوا تو پھر ڈال دوں گی۔ کم کے لیے تو ہے نا جگہ، اس کو فرائی کر بھون کے میں اس میں ڈال دوں میں تقریباً 1 چائے کا چمچ قورمہ مسالہ۔ اب اس میں ڈال دیا پیسٹ، ٹماٹر پیسٹ 2 چھوٹے لیول ٹماٹر، اور اس میں براؤن پیاز بھی ڈالوں گی میں، مجھے یاد نہیں رہا آپ کو بتانا، براؤن پیاز ڈالوں گی میں اس میں، براؤن کی ہوئی ہے پیاز میں نے، وہ ہو جائے گی اس میں 2 سے 3 کھانے کے چمچ۔ اب اس میں ڈال دیں گے ہم پانی اور اس کو پریشر دے دیں گے۔ پانی تھوڑا سا ڈال دیا میں نے، ابھی اور ڈال رہی ہوں اس سامنے۔ اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے ہم، تقریباً پریشر دیں گے تو تقریباً 10-15 منٹ میں گلے گا۔ گوشت جتنا گلا ہوا ہو اتنا اچھا ہوتا ہے۔ اب اس میں اس کو میں پریشر لگا دوں۔ گوشت گل گیا، اب اس میں نے یہ پانی بھی اس کا خشک ہو گیا ہے، بھون تو بہت اچھا سا لیا تھا میں نے اس کو۔ اب اس میں ہم ڈال دیں گے تلا ہوا پیاز 2 سے 3 کھانے کے چمچ، یہ 2 کھانے کے چمچ براؤن پیاز، بہت اچھے سے بھون لیا اس کو میں نے۔ اب اس میں ڈال دوں گی میں دہی، بس 2 کھانے کے چمچ، کیونکہ یہ کھٹا دہی ہے اس لیے۔ اور اب میں اس میں ڈال دوں گی پانی اور اس کو تھوڑی دیر دم پہ چھوڑ دوں گی۔ لاسٹ میں سبز مرچیں ڈال دوں گی، لائٹ سی گریوی کرنی ہے تو اس لیے تھوڑا سا پانی ڈالوں گی میں بس۔ قورمہ ہمارا ریڈی ہے۔ اس میں سبز مرچیں ڈال رہی ہوں میں اور اس کو دم لگا دوں گی 10-15 منٹ کے لیے۔ جی الحمدللہ یہ اونٹ کا قورمہ ریڈی ہے، اونٹ کے گوشت کا قورمہ، اور آپ کے سامنے میں نے اس کو بنایا۔ آپ دیکھ لیں، میں نے اس کو سبز دھنی سے گارنش کر دیا، سبز مرچ میں نے ویسے اس میں ڈال دی تھی۔ امید ہے آپ کو میری یہ ریسپی پسند آئے گی اور آپ اسے اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور میری ویڈیوز کو لائک بھی کیا کریں، کمنٹ بھی کیا کریں ویڈیوز پہ، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ کو میری ریسپیز کیسی لگ رہی ہیں، اور دعا میں مجھے یاد رکھیے۔ اوکے جی، اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔